believe in Prophet Muhammad. Is this freedom of expression? I believe it is not. I believe it is an attempt to offend the feelings, the close feelings of a person who has his convictions. And if you do that, if you offend people's faith, this leads to further extremism. So freedom is something that you have on the inside, and freedom must come from respect toward all. जी नाज़रीन, रूस के सदर का यह बयान आपने सुना, बड़ा दो टोक और वाज़े बयान के पैगम्बर इस्लाम की तौहीन आज़ादी इजहार कतन नहीं है, इसकी तारीफ़ की गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने इसको ट्वीट किया, इसकी तारीफ़ की, हमारी दीनी जमातों के सरबराहान ने इसकी तारीफ़ की। और कितना बड़ा ये बयान है, और यह साहब और आलमी बरादरी को किस तरीके से इसको लेना चाहिए। और मुसलमान मुल्क जो है कभी दो टोक हो के सामने नहीं आया, जिस तरीके से व्लादिमीर पुतिन ने यह बयान दिया। क्या समझते हैं इस बयान? देखें, एक लफ्ज़ यूरोपीय यूनियन ने नहीं बोला, क्योंकि अगर वो एक लफ्ज़ बोलते हैं तो आज यूरोप के चूल्हे ठंडे हो जाते हैं, क्योंकि उसकी सारी गैस का इन्हिसार जो है वो रूस के ऊपर है। उसके पेट्रोल पंपों पे लाइन लग जाती है, क्योंकि 50% से ज़्यादा तेल जो है वो रूस से आता है, और रूस ही है जो उनकी दोनों चीज़ों को सप्लाई करता है। उनकी इकॉनमी जो है वो एनर्जी की वजह से बिल्कुल धड़ाम से गिर जाती है। मामला सारा ये है कि जो ताकत और जो कुव्वत पुतिन के पास है, मैंने एनर्जी की सप्लाई की, ये ताकत और कुव्वत पाकिस्तान नहीं बल्कि अरब जो है शयूख हैं, ईरान है, इराक है, इन सारों के पास रही है हमेशा से। लेकिन आज तक कभी किसी ने इतने जोर से ये बात नहीं की। वजह क्या है? वजह सिर्फ ये है कि आप देखें 1998 में इस पूरे यूरोप ने उसका भुरकस निकाल दिया था, इसका रूस का, सोवियत यूनियन का। गुर्बत आ गई थी, अफलास आ गई थी, हर जगह औरतें बिकना शुरू हो गई थी। उसके बावजूद उन्होंने अपने आप को सर्वाइव किया और निकाला। यही वजह है कि ये कौमें जो है गैरतमंद होती हैं और कौमें आगे बढ़ जाती हैं। आप सोचें कि 1992 में जब ग्लासनोस्ट आई है तो रूस जो था वो अमेरिका से और बाकी जगहों से, IMF, वर्ल्ड बैंक से कर्जा ले रहा होता था। आज रूस को ऊपर 1 रुपए का कर्जा नहीं, क्योंकि उन्होंने अपने आप को फिर बिल्टअप किया है। मसला सारा यह है कि मुस्लिम उम्मा में गैरत नाम की कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो आप यही फिक्र अगर आप मुझे कहते देखिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर आपको आंखें दिखानी पड़ती हैं। आप हर मुल्क की मजबूरी है। खान साहब अगर उस वक्त ईरान के फ्रांस के सफीर को बुला के सिर्फ एक फिक्रा बोल देते, मैं कहता हूं उनकी इतनी बड़ी मूवमेंट ही न उठती। सिर्फ आप उनको बुला के कहते कि आपने गलत किया है। लेकिन नहीं, ये गैरत, ये हमीयत, ये तकरीरें करने से नहीं आती, ये फोरम्स के ऊपर बात करने से नहीं आती, ये बकायदा दो टोक जैसे पुतिन ने कहा है वैसे ये सूरत हाल आती। खान साहब ने तो आलमी फोरम्स के ऊपर इसी बात की तर्जुमानी तो की है पाकि मुस्लिम दुनिया के अंदर। खान साहब का इस हवाले से तो आप तारीफ करें कि उन्होंने इस मौजू को उठाया, इकट्ठा करने की कोशिश तो की। बहुत ज्यादा नहीं, खान साहब तो बल्कि पहला पाकिस्तान के अंदर पहला लीडर है, बल्कि आलम इस्लाम के अंदर भी बाद मामलात में पहला लीडर बनेगा शाह फैसल के बाद। बहुत उनकी तारीफ करनी चाहिए। लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर उस वक्त सफीर को बुला के जज्बात का इजहार किया जाता तो पाकिस्तान में इतना असल बसर भी ना होती, ना कोई पार्टियां इतनी बड़ी उसको इशू बनाती। सही है। असल मसला ये है मुस्लिम उम्मा क्या कर रही है उस्मान साहब। देखे ना, सबसे बड़ा सवाल है, जितनी मजबूरी सबसे बड़ा सवाल रूस की है, देखे तेल की मजबूरी यूरोपियन यूनियन की रूस के ऊपर है, गैस की मजबूरी क्या ये कतर के ऊपर नहीं है असूल लागू होता? क्या ये यूएई पे नहीं लागू होता? क्या ये सऊदी अरब पे नहीं लागू होता? क्या ये इराक पे नहीं लागू होता? क्या ये ईरान पे नहीं लागू होता? ये सारे लोग हैं कि जो आज अगर शाह फैसल ने 1973 के अंदर पेट्रोल बंद किया था, टाइम के सफे पे उसने लिखा था यूजिंग ऑयल एज ए वेपन, और कतारें लग गई थी यूरोप के अंदर, लोगों की राशनिंग हो गई थी पेट्रोल की। इतना बड़ा हीरो बन गया था वो उस वक्त, सिर्फ इसलिए उसने कहा था कि तुमने इसराइल का साथ क्यों दिया है यूरोप के ममालिक ने। लेकिन मामला सारा ये है कि हमारे यहाँ अब उन्होंने उस लीडरशिप को खत्म ही कर दिया है। हम तो यूरोप के रास्ते पे चलने वाले बन गए हैं ना। हम तो न्यूम सिटी बना रहे हैं। हम तो उस दिन मैं उसकी तकरीर सुन रहा था सलमान बिन अब्दुल अजीज की, वो कहता था कि एक दिन इराक ये यूरोप की तरह के लोग मुल्क होंगे और पहचाने भी नहीं जाएंगे कि यूरोप में और इस इलाके में फर्क क्या है। तो जाहिर बात है जिस सरजमीन पे वो रहते हो तुम, उस सरजमीन में जिस सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے جنم لیا تھا اور اس کائنات کو روشنی دی تھی، انہوں نے کہا تھا من تشبہ بقوم فہو منہ، جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی، جس نے کسی قوم کا رنگ ڈنگ اختیار کیا، جس نے کسی قوم، وہ ہم اسی میں ہو جائیں گے، اسی میں اٹھا دیے جائیں گے، وہ اسی کے ہیں۔ اب یہود و نصارہ کے بارے میں تو کہا گیا لا تتخذوا یہود والنصارى اولیاء، یہود اور نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ، فمن یتولہم، جو کوئی ان کے ساتھ ہوگا وہ انہی میں ہوگا، جو ان کو دوست بنائے گا ہم انہی میں ان کو شمار کیے جائیں گے۔ لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا نام تو مسلمانوں والا ہو، لیکن قیامت کے دن آپ یہودیوں کے ساتھ اٹھائے جائیں، قیامت کے دن آپ عیسائیوں کے ساتھ اٹھائے جائیں، نام تو آپ کا محمد ہو، نام تو آپ کا علی ہو، نام تو آپ کا ابوبکر ہو، نام تو آپ کا عثمان ہو، اور قیامت کے دن آپ کو کہا جائے کہ نہیں مسلمانوں کی سب سے علیحدہ ہو جاؤ۔ اس لیے کہ آپ دیکھیں، آپ سوچیں کہ جو اس وقت بیس بنتا جا رہا ہے یو اے ای جو ہے وہ اسرائیل کا اور یہودیت کا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیاں صاف صاف نظر آ رہی ہیں۔ وہ جو مندر بنا ہے اس مندر میں یو اے ای کے لوگوں نے وزٹ کیا، آپ نے فرمایا کہ وہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب قبیلہ دوس کی عورتوں کی سرین مندروں کی بتوں کے گرد نہیں گھومے گی، بتوں کے گرد، اور وہ گھوم رہی ہیں، وہ جا رہی ہیں، اسی طرح وہ سارا کچھ کر رہے ہیں، اسی طرح یہود و نصارہ نے آنا تھا وہ آ گئے ہیں، اور یہ مسلمانوں کی وجہ سے ہوگا۔ لیکن یاد رکھیے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشگوئیاں پوری ہو رہی ہیں، وہاں یہ پیشگوئی بھی ہے ویل للعرب، تباہی ہے عرب کے لیے، بربادی ہے عرب کے لیے۔ فرمایا عرب جو ہیں اس کائنات میں دنیا میں اس طرح سے ختم ہو جائیں گے کہ ایک عورت وہاں سے گزرے گی، ایک جوتی کو دیکھے گی اور کہے گی یہ کسی قریش کی جوتی ہے، لیکن قریش نظر نہیں آئے گے۔ اب فرمایا پہلے عرب نہیں، اس سے پہلے فارس ختم ہوں گے، کیونکہ فارس کے ساتھ بھی ایک معاملہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پورا میدان جو ہے یہ اس طرح، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن تک رسول اللہ کی دعوت براہ راست پہنچی تھی، جن کی زبان میں قرآن اترا تھا، یہ لوگوں نے وہ صورتحال نہیں دکھائی، ان کی سزا ہوگی۔ میں اگر کہوں میں پنجابی ہوں اور میں کہوں مجھے وارث شاہ کی ہیر نہیں سمجھ آتی تو مجھے معافی نہیں ملتی۔ اسی طرح اگر عرب کہے مجھے قرآن سمجھ نہیں آتا تو عرب کی بھی معافی نہیں مل سکتی۔ عرب کو نے قرآن کو سمجھا ہے، اس کے معنی کو سمجھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو زیر زمین دولت ہے یہ امت کی مشترکہ چیز ہے۔ آپ نے اس دولت سے عیاشیاں کی، آپ نے اس دولت سے ہزاروں گھر بنائے، خالی پڑے ہوئے آج کل۔ میں قطر میں گیا، اتنے لمبے چوڑے انہوں نے ہوٹلز بنائے ہوئے کہ ہمارا ورلڈ کپ ہونے والا ہے فٹ بال کا، ہم اس کے لیے کوئی رہنے کے قابل نہیں ہے، پوری امت بھوک سے مر رہی ہے، اور آپ جو ہے اس کے اوپر آپ نے عشرت قدر آباد کیے ہوئے ہیں۔ مجھے آج بھی یاد ہے 86 یا 84 کی بات ہے، ایک بہت بڑا عسکر ہو رہا تھا، تو عسکر والا جو تھا وہ خطاب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا اس وقت تقریباً 90 ممالک یہاں براہ راست دیکھ رہے ہیں، جن میں سے کافی اسلامی ممالک بھی شامل ہیں، سیریا بھی ہے، اور اس کے ساتھ کا ایک اور اسلامی ملک بھی ہے، اور وہ بیورلی ہلز ہے۔ بیورلی ہلز بیسیکلی ہالی ووڈ کی وہ جگہ ہے جہاں بڑے بڑے لوگ رہتے ہیں، اور اس چونکہ شیخوں نے وہاں جائیدادیں لے کے زمین مکان بنائے ہوئے تھے، تو اس نے کہا یہ جو ہالی ووڈ ہے یہ تو اب عربوں کی ایک مسلمان ریاست بن چکی ہوئی ہے۔ یہ تمسخر آپ کو اڑایا جاتا تھا، اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اللہ کے یہاں سرخرو ہوں گے۔ یہ پیوٹن کا مسئلہ یہ ہے کہ پیوٹن نے آج سے تقریباً 4 سال 5 سال پہلے کہا تھا، اس نے کہا وی آر کرسچنز اینڈ وی آر پراؤڈ ٹو بی کرسچنز، ہم عیسائی ہیں اور ہم عیسائی ہونے پر دو ٹوک موقف ہے، اور اس دو ٹوک بیان کو سراہنا چاہیے، اور اس پر جو مسلم ملک ہیں ان کے بیان کو کیش بھی کرانا چاہیے۔ لیکن یہاں ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، کل انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے نئے موضوعات کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ